बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है, जो कि आपकी मोहब्बतों का मकरूज है और आपका ममनून है कि आप लोग मुझे देखते और सुनते हैं। मेरी तरफ से तमाम देखने और सुनने वालों को वेरी गुड इवनिंग एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज पाकिस्तान में 6 जुलाई 2026 की तारीख है और दिन है सोमवार का, एक नया हफ्ता। और इस वक्त पाकिस्तान का जो स्टैंडर्ड टाइम है, तो पाकिस्तान में शाम के 5:30 बज रहे हैं। मैं आपको कई दफा एक्सप्लेन कर चुका हूं कि वीलॉग को खुद सोचा करें कि ये कहां पे अप्लाई होता है। इसमें सियासत होती है, इसमें सियासी खबरें होती हैं और इसमें मुआशरती, आज एक बहुत बड़ा जो इशू है मुआशरती इशू, वो हम डिस्कस करेंगे। पहले मैं माजरत कर लूं अपने व्यूअर से कि वीलॉग थोड़ा लंबा होगा, तो सीट बेल्ट बांध लें, लेकिन ये गारंटी है कि इंशाल्लाह आप वीलॉग को एंजॉय करेंगे और वीलॉग से आपको कोई नई चीजें मिलेंगी। जो मेन मुद्दे हैं, हमारे मेन मुद्दे ये हैं कि हमने यजीद के बारे में पढ़ा, हमने नमरूद के बारे में पढ़ा, हमने फिरौन के बारे में पढ़ा, रामसिस दी सेकंड। तो हमको अल्लाह पाक ने मौका दिया कि हम इन तमाम जो खूबियां हैं या खामियां हैं, उनका एक मरकज देख लें, एक जो है ना उसका मजमुआ देख लें। तो वो मजमुआ हमारे पास जनरल आसिम मुनीर साहब हैं कि ये तमाम खूबियां, चाहे बनी इजराइल को गुलाम बनाना हो, चाहे छोटे बच्चों को जो है वो कत्ल करवाना हो, चाहे जुबान बंदी करानी हो, चाहे हक पर डट जाने वालों को जेलों में डालना हो, दमिश्क के कैदी बनाना हो, ये सारा कुछ हमें जनरल साहब की शख्सियत में मिलता है। उसके बाद जो दूसरा मुद्दा है वो हम डिस्कस करेंगे, अमेरिका के 250 साल। अमेरिका ने इन 250 सालों में क्या किया और खासकर मुसलमानों के साथ क्या किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके साथ डिस्कस करूंगा। उसके बाद पारसा कुत्ते, ये कौन से कुत्ते हैं जो कि पारसा हैं, नेक हैं, उनके बारे में एक वाकया, एक मुआशरती वाकया आपके सामने रखना है। क्योंकि जन्नत के जितने भी रास्ते हैं वो पेट से गुजरते हैं और जहन्नुम की तरफ कौन सा रास्ता जाता है ये भी आपको बताऊंगा। फिर गवर्नर सिंध, यानी मौला अली ने फरमाया था कि जब छोटे लोग ऊंचे ओहदों पर फायज हो जाएं तो वो तब्दील नहीं होते, वो एक्सपोज हो जाते हैं, वो अपनी असलियत पे आ जाते हैं। और फिर जब बाबुल इल्म ने ये फरमाया तो फिर जाहिर है कि 100%। ये वाकया यूं है कि गवर्नर सिंध किसी तकरीब में गए तो वहां पे एक सहाफी ने सवाल किया कि इसहाक डार के बेटे का नाम आ रहा है वो कुएं में। इसहाक डार इस वक्त डिप्टी वजीर आजम है, इसहाक डार इस वक्त वजीर खारजा है, इसहाक डार का बेटा बड़ा ताकतवर वजीर है पंजाब काबीना में, फिर जो पंजाब की मुख्यमंत्री है वो रिश्तेदार है। तो क्या इसहाक डार को अलहदा नहीं हो जाना चाहिए? तो वो मोची, मैं अल्लाह माफ करे मोचियों की कोई बात नहीं कर रहा या तौहीन नहीं कर रहा, मैं उसको कह रहा हूं, निहाल हाशमी को। उसने जवाब दिया सहाफी को कि तुम्हें तफ्तीशी अफसर न मुकर्रर कर दिया जाए बजाय जवाब देने के। हालांकि जवाब देना बनता था कि जी बिल्कुल लेता हूं, वो असरअंदाज होंगे, तहकीकात पे असरअंदाज होंगे। पहले उन्होंने लड़कियां निकलवा दी मुल्क से। बहरहाल इस पे जो है वो एक बादशाह और मरासी का जो है वो आपको वाकया सुनाना है कि जब निहाल हाशमी जैसे जो है वो गवर्नर बन जाते हैं, वजीर बन जाते हैं। एक मरासी बादशाह का अजीज तरीन हजाम था मरासी, लेकिन नाइयों का काम करता था। ये रोजाना बादशाह के पास हाजिर होता था और 2-3 घंटे उसके साथ रहता। इस दौरान बादशाह सल्तनत के अमूर भी सर अंजाम देता रहता, मुख्तलिफ अहकामात जारी करता रहता और हजामत और शेव भी करवाता रहता था। एक दिन नाई ने बादशाह से अर्ज किया, हजूर मैं बहुत काम का आदमी हूं, वजीर के मुकाबले में आपसे ज्यादा करीब हूं, मैं आपका वफादार भी हूं, आप उसकी जगह मुझे वजीर क्यों नहीं बना देते? ये नाई प्लस मरासी ने कहा।
बादशाह ने मुस्कुराकर हज्जाम की तरफ देखा और उससे कहा, मैं तुम्हें वजीर बनाने के लिए तैयार हूं, लेकिन तुम्हें इससे पहले टेस्ट देना होगा। नाई ने सीने पर हाथ बांधकर कहा, आप हुक्म कीजिए। बादशाह बोला, बंदरगाह पर एक बैरी जहाज आया है, मुझे उसके बारे में मालूमात ला कर दो। नाई भागकर बंदरगाह पर गया और वापस आकर बोला, जी हां, जहाज वहां पे खड़ा है। बादशाह ने पूछा, ये जहाज कब आया? नाई दोबारा समंदर की तरफ भागा, वापस आया और बताया, 2 दिन पहले आया है ये जहाज। बादशाह ने कहा, ये बताओ, ये जहाज कहां से आया? नाई तीसरी बार समंदर की तरफ भागा, वापस आया तो बादशाह ने पूछा, जहाज पर क्या लदा है? नाई चौथी बार समंदर की तरफ भाग खड़ा हुआ। किस्सा मुख्तसर, नाई रात तक समंदर और महल के चक्कर लगा लगा कर थक गया। इसके बाद बादशाह ने वजीर को बुलवाया और उससे पूछा, क्या समंदर पर कोई जहाज आया है? वजीर ने हाथ बांधकर अर्ज किया, जनाब, 2 दिन पहले एक तिजारती जहाज इटली से हमारी बंदरगाह पर आया था। इसमें जानवर, खुराक और कपड़ा लदा है। इसके कप्तान का नाम ये है। ये 6 माह में यहां पहुंचा। ये 4 दिन मजीद यहां ठहरेगा, यहां से ईरान जाएगा और वहां 1 माह रुकेगा। और इसमें 209 लोग सवार हैं। और मेरा मशवरा है, हमें बहरी जहाजों पर टैक्स बढ़ा देना चाहिए। बादशाह ने यह सुनकर मरासी नाई की तरफ देखा। नाई ने चुपचाप उस्तरा उठाया और अर्ज किया, बादशाह सलामत, कलमा छोटियां रखा कि वड्डियां? ये वो लोग हैं कि बादशाह सलामत, कलमा छोटियां रखा कि वड्डियां? ये निहाल हाशमी जैसे चमाट लोग। और ये नून लीग का और पीपल्स पार्टी का तुर्रा इम्तियाज है। इमरान खान ने सानिया निश्तर को मिनिस्टर लगाया था। इमरान खान ने असद उमर को मिनिस्टर लगाया था। इनकी प्रोफाइल चेक कर लें। इमरान खान ने मुईद यूसुफ को NSA लगाया था, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर। इनके फैसल सुल्तान को लगाया था। ये जो नून लीग है और पीपल्स पार्टी है, ये कादिर पटेल हो गया, कादिर खान मंदोखेल हो गया, राणा सनौला हो गया, तलाल चौधरी हो गया। असल काम इनका यह है कि बादशाह सलामत, कलमा वड्डियां रखा कि छोटियां। अब आते हैं बुलेटिन पे। सैयद अली खामेनाई, जिस धज से कोई मकतल में गया वो शान सलामत रहती है। मैंने आपको कहा कि 1 मिनट के लिए मजहब को साइड पर रख दें, 1 मिनट के लिए फिरके को साइड पर रख दें और न्यूट्रल होकर सोचें कि एक बंदा कितना प्यारा था, कितने लोग उससे प्यार करते थे कि ईरान की जो मेट्रो है उस पर रिकॉर्ड कायम हुआ है कि 10 लाख लोगों ने सफर किया है। क्योंकि रिकॉर्ड होता है 10 लाख लोगों ने, और ये 10 लाख लोग शरीक हुए हैं सैयद अली खामेनाई के आखिरी सफर में। इसके अलावा जो है वो 3 बेटे सैयद अली खामेनाई के, उन्होंने जो है वो शिरकत की है अपने बाप की आखिरी जो है रसूमात में। और जो है वो अवाम का एक समंदर था जिसपे डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मुझे यकीन नहीं आया, मुझे तो बताया गया था कि ये बड़े जालिम हैं, ये मौलवी ईरानी इनसे नफरत करते हैं, आप लोग हमला करेंगे तो आधे घंटे बाद रजीम चेंज हो जाएगा। लेकिन जब मैंने लोगों को देखा तो मेरी गलत फहमी दूर हो गई। बहरहाल अलविदा सैयद अली खामेनाई, उनको 9 जुलाई को जो है वो सुपुर्द खाक किया जाएगा। अगली खबर है कि पाकिस्तान में आज जंग ने बड़ी खौफनाक खबर शाये की है कि तालीम एक बहरान की कैफियत अख्तियार कर गई है। जंग लिखता है कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान में 2.5 करोड़ बच्चा ऐसा है जिसने स्कूल का मुंह नहीं देखा या गेट नहीं देखा स्कूल का। अब आप अंदाजा करें कि ये 2.5 करोड़ बच्चा, ये मिस्त्री है, ये दर्जी है,
یہ موچی ہے، یہ ریڑی والا ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ نشئی ہے، یا خدا نخواستہ یہ دہشت گرد ہے۔ آپ ان کی باتیں سنیں کہ میٹرو پہ اتنا بجٹ لگ گیا، اور اورنج لائن پہ اتنا بجٹ لگ گیا، اشتہارات پہ اتنا بجٹ لگ گیا، ارک گلاب سے دھویا جا رہا ہے سڑکوں کو، اور 2.5 کروڑ بچہ جو ہے وہ اسکول سے باہر ہے۔ کل کو یہ جوان ہوں گے تو یہ کیا جو ہے نا وہ زندگی کا اور دنیا کا مقابلہ کریں گے۔ اور کہا گیا کہ کئی دفعہ ایمرجنسی لگائی گئی۔ میں نے آپ کو بتایا کہ حکمرانوں کی پریورٹی نہیں ہے، حکمرانوں کی ترجیح نہیں ہے کہ یہ قوم پڑھے، اس قوم میں شعور آئے۔ اور جو پارٹی حکمران ہے، اس پارٹی کی سب سے طاقتور عورت کہتی ہے کہ شعور سے کوئی پیٹ بھرتا ہے؟ سارے پیغمبر پیٹ بھرنے کے لیے آئے تھے یا شعور دینے کے لیے آئے تھے؟ سقراط نے پیٹ بھرا یا شعور دیا؟ خلیل جبران نے شعور دیا یا پیٹ بھرا؟ پیٹ تو اللہ کا کام ہے بھرنا، انسانوں کا کام ہے ہی نہیں۔ جن کا یہ منشور ہو تو ان کے دور میں 2.5 کروڑ بچے وہ سکولوں سے باہر ہوں گے۔ اگلی خبر سن لیں۔ یہ میرا اور آپ کا مسئلہ ہے کہ ملک میں آٹے کو پر لگ گئے ہیں۔ سب سے مہنگا آٹا وہ ہمارے کراچی والے بھائی خرید رہے ہیں، 2900 روپے کا 20 کلو۔ یہ اخبار کی خبر ہے، اور اخبار کی خبر عموماً غلط ہوتی ہے، کیونکہ یہ اخبارات کو اشتہارات دیتے ہیں، پیسہ کھلاتے ہیں۔ آٹا اس سے بھی مہنگا ہوگا۔ آپ اگر وہاں گراؤنڈ پہ لوگوں سے بات کریں تو ان کو اس سے بھی مہنگا مل رہا ہوگا۔ یہاں پنڈی میں 2700-2800 کا 20 کلو مل رہا ہے، اور یہ وہ آٹا ہے جو ان لانتیوں نے کسانوں سے 2200 روپے کا من لیا، گندم کا 2300 روپے کا من لیا، پچھلی فصل 2400 کا من لیا، بلیک میل کر کے، ان کو برباد کر کے۔ اور جو مڈل مین ہے، جو آڑتی ہے، جو ان کا فرنٹ مین ہے، جو فلور ملز مافیا ہے، وہ اب مال بنا رہا ہے، اور وہ انہی کی ہیں، انہی کے جو ہے نا وہ فرنٹ مینوں کی ہیں۔ بہرحال ہم جو ہے وہ مدعے پہ آتے ہیں کہ امریکہ کے 250 سال اور پاکستان پر ایک سیاہ و سفید کا جو مالک ہے وہ حافظ قرآن ہے۔ 250 سالوں کا ہو گیا ہے امریکہ، ساری دنیا میں مسلمانوں کو تباہ و برباد کرنے والا، خانہ جنگی کروانے والا، ایک جنگی مجرم ملک، ایک بدمست ہاتھی، خدا کی زمین پر ایک خدا بننے والا فرعون امریکہ اپنی 250ویں سالگرہ یا 250 سالہ تاریخ میں دنیا کے 80 ممالک پر حملہ آور ہو چکا ہے۔ 80 ممالک پر امریکہ نے ہنستے بستے ممالک کو اجاڑ دیا۔ خاص کر مسلمان ممالک سے امریکہ کی خار بہت زیادہ ہے۔ افغانستان، ایران، عراق، شام، لیبیا اور یمن، جہاں امریکہ نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے بغیر کسی وجہ کے جنگیں شروع کی، وہ ممالک آج تک اپنے پیروں پر کھڑے نہیں ہو سکے۔ اور یہ وہ ملک ہیں جو انبیاء کی سرزمین ہے، جو ہمارا تاریخی ورثہ تھے، جو مکہ اور مدینہ کے بعد ہمارے لیے مقدس ہیں۔ ان ملکوں کا بیڑا غرق کیا امریکہ نے۔ جی، آج تک ان ممالک میں بدترین بھوک و افلاس اور خانہ جنگی جاری ہے۔ ویتنام، کیوبا، سربیا، پیناما، وینزویلا بھی امریکی غیظ و غضب کا نشانہ بن چکے ہیں، اور کلمہ طیبہ کے نام پر لیا گیا خدا کے رازوں میں سے ایک راز، ایک نور جس کو زوال نہیں، وہ ملک جدھر سے امام مہدی کا لشکر نکالنا ہے، وہ ملک جس کا موجودہ سیاہ و سفید کا مالک حافظ قرآن ہے، وہ ملک خدا داد اسلامی جمہوریہ پاکستان تو روز اول سے امریکی کالونی ہے، جو ایک کاغذ کے ٹکڑے سلفر سے بھی فتح ہو جاتا ہے، فوج بھیجنی نہیں پڑتی۔ امریکہ نے خود ساختہ 9/11 کے بعد مسلمان ممالک پر جو چڑھائی کی، صرف اس میں ہی تقریباً 4 لاکھ کے قریب بے گناہ سویلینز مر چکے ہیں۔
امریکہ نے مختلف اسلامی ممالک میں رجیم چینج آپریشنز کرکے وہاں کے منتخب سربراہان کے تخت الٹے اور اکثر کو موت کے گھاٹ بھی اتار دیا، جن میں ایران کے وزیر اعظم ڈاکٹر محمد مصدق، عراق کے صدر صدام حسین، لیبیا کے معمر قذافی، افغانستان کے ملا عمر، ایران کے سید علی خامنائی شامل ہیں، جن کو امریکہ نے مروا دیا۔ اس کے علاوہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران احمد خان نیازی اس وقت امریکہ کے حکم پر پابند سلاسل ہیں۔ امریکہ نے سب سے پہلا رجیم چینج آپریشن 1949 میں شام میں کیا تھا، جہاں ادھر کی فوج میں سے غدار تلاش کر کے شام کے صدر شکری الفونلی کا تختہ الٹ دیا گیا تھا۔ پھر 1963 میں عراق کے وزیر اعظم عبد الکریم قاسم کو بھی بغاوت کروا کر گھر بھیج دیا گیا تھا۔ امریکہ کسی ملک کا دوست نہیں، امریکہ ایک جنگی مجرم ہے جو دنیا کا امن تباہ کر رہا ہے۔ اور اگر امریکہ کے بارے میں زیادہ تفصیل پوچھنی ہے تو آپ کسی بھی ویتنامی سے پوچھ لیں کہ ویتنام میں امریکہ نے کیا کیا۔ اگلی خبر پہ چلتے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ ہمارے جو ڈپلومیٹ ہیں، فیلڈ مارشل صاحب، محسن نقوی صاحب، اردلی صاحب، یہ جہاز اڑا رہے ہیں، ون ویلنگ کر رہے ہیں، کبھی اس ملک کبھی اس ملک، اور انڈیا نے جاپان کے ساتھ 10 ارب ڈالرز کا معاہدہ کر لیا ہے۔ جاپان نے ہماری بھی مذمت کر دی ہے کہ سرحد پار سے جو دہشت گردی ہوتی ہے، جاپان انڈیا کے ساتھ ہے اور جاپان نے اس کی مذمت کی ہے۔ اب آپ اندازہ کریں کہ 10 ارب ڈالرز ہمارے ریزروز نہیں ہیں، اور اتنا بڑا معاہدہ کیا ہے جاپان نے، اور ان کی جو سفارتکاری ہے، چونکہ اس کا مقصد منافقت ہے، اس کا مقصد اپنے اقتدار کو طول دینا ہے، اس کا مقصد عمران خان کو قید رکھنا ہے، اس کا مقصد پاکستان میں ظلم کا بازار گرم رکھنا ہے، اس کا مقصد پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرنا ہے، لہذا یہ خوش آمدیں کر رہے ہیں، چاپلوسی کر رہے ہیں۔ لیکن ادھر انڈیا نے جاپان کے ساتھ وہ 10 ارب ڈالر کا معاہدہ کیا ہے۔ اگلی خبر پہ چلتے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ ایران کی جنگ نے ڈونلڈ ٹرمپ کو امریکہ کا بدترین صدر بنا دیا ہے۔ یہ کہانی یوں ہے کہ اس وقت 38% جو ووٹرز ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے حق میں ہیں، بقایا سارے مخالف ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی امیج کو اور امریکی معیشت کو بہت بڑا دھچکا لگایا ہے۔ اگلی خبر پہ چلتے ہیں۔ اگلی خبر ہے کہ ایران نے اعلان کیا ہے کہ وہ آبنائے ہرمز پہ فیس تو لے گا، وہ ٹول ٹیکس تو لے گا، جس طرح پیناما کنال میں پیناما لیتا ہے، جس طرح نہر سوئز میں مصر لیتا ہے، جس طرح باسفورس میں ترکی لیتا ہے، اسی طرح ایران لے گا۔ لیکن ایران نے ساتھ یہ بھی اعلان کیا ہے کہ جو ہمارے دوست ہیں ان کے لیے خصوصی رعایت ہوگی۔ بالکل ایران کا حق بنتا ہے کہ ایران اپنے علاقے سے گزرنے والوں سے وہ چنگی لے۔ اگلی خبر کیا ہے؟ اگلی خبر بہت اچھی خبر ہے۔ ایران اور قطر کے درمیان 5 مہینے سے جو معطل تجارت تھی سمندری، وہ بحال ہو گئی ہے۔ اس سارے کرائسس میں قطر نے اپنے آپ کو منوایا ہے۔ قطر ویسے بھی بہت امیر ملک ہے، قطر کے وسائل بہت زیادہ ہیں، تیل اور گیس کے، اور ایران کے ساتھ اس کی تجارت یہ دونوں ملکوں کے لیے اور خاص کر ایران کے لیے بہت فائدہ مند ہو سکتی ہے۔ اگلی خبر پہ چلتے ہیں۔ اگلی خبر جو ہے وہ رشیا نے کہا ہے کہ آبنائے ہرمز کا مسئلہ ہو یا ایٹمی ہتھیاروں کا مسئلہ ہو، جو ایران کا موقف ہے، رشیا اس کی حمایت کرتا ہے، رشیا اس کا ساتھ دے گا۔ حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ رشیا خود مصیبت میں پڑا ہوا ہے یوکرین کی وجہ سے، اور یہ میرا خیال ہے ولادیمیر پوٹن کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی ہے کہ جو انہوں نے یوکرین کے ساتھ جنگ چھیڑی، اس کا پس منظر بہت بڑا ہے۔ بہرحال ہم اگلی خبر پہ چلتے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ فرانس، اسپین، پرتگال،
اٹلی وغیرہ میں شدید گرمی کی لہر جو ہے وہ جاری ہے، اور یہاں پر جنگلات میں جو ہے وہ آگ لگنے کے واقعات بھی ہو رہے ہیں۔ وہاں پر خصوصی طور پر بچوں اور بزرگوں کو جو ہے وہ خبردار کیا گیا ہے کہ وہ گھر میں رہیں اور گھر سے باہر نہ نکلیں۔ آپ کے سامنے معاشرے کا ایک مرثیہ رکھنا ہے، معاشرے کی ایک حقیقت رکھنی ہے، اور وہ ہے پارسا کتے، ٹھیک ہے جی۔ اور جو جنت کا راستہ ہے وہ پیٹ سے گزرتا ہے۔ میں اکثر سوچتا ہوں، یقین کریں ایز اے محمود نیادی سوچتا ہوں، آپ کو اس میں شامل نہیں کرتا، کہ جو لوگوں کے حالات ہیں پتہ نہیں ان سے کون سا حساب لیا جائے گا، فرشتے ان سے کس بارے میں پوچھیں گے، یعنی جو لوگوں کی حالت ہے یہ آپ ملاحظہ فرمائیں۔ مریض پر گزشتہ 20 منٹ سے جھکا ہوا ڈاکٹر سیدھا ہو کر مڑا، چند ثانیے توقف کے بعد عاشق حسین کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے مغموم لہجے میں کہا، بزرگوں، ہم نے اپنی سی پوری کوشش کی، زندگی اور موت خدا کے ہاتھ میں ہے، کسی بھی وقت کوئی بھی معجزہ رونما ہو سکتا ہے، مگر مرض اتنا پرانا تھا اور ڈاکٹروں اور خاص کر حکیموں نے مرض کو اتنا بگاڑا تھا کہ مریض کے بچنے کی اب کوئی امید نہیں ہے، بمشکل 13 گھنٹے اس کے پاس ہیں، یہ جی سکے گا 13 گھنٹے۔ عاشق حسین نے نیلی آنکھوں سے جو بکثرت رونے سے لال ہوئی تھی ڈاکٹر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ڈاکٹر صاحب، کیا میرے جوان جہان بیٹے کے بچنے کا کوئی امکان نہیں ہے؟ ڈاکٹر نے فکر سے غم کے ساتھ کہا، مجھے انتہائی افسوس ہے اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ شاید ہی ہم آپ کے بیٹے کو بچا سکیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، پھر ہمیں اجازت دیجیے کہ ہم گھر کی راہ لیں۔ عاشق حسین نے ڈاکٹر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ ڈاکٹر اس تقاضے پر ششدر رہ گیا، حیرت سے کہا، بزرگوں، آپ کے بیٹے پر جان کنی طاری ہے، وہ جان دینے کے کرب میں مبتلا ہے، یہاں ہم اسے ایسی ادویات ڈرپ میں ڈال کر دے رہے ہیں کہ جس سے موت کا عمل کم تکلیف دہ ہوتا ہے، درد کا احساس کم ہوتا ہے اور روح قدرے کم تکلیف سے نکل جاتی ہے، اور آپ نیم مردہ بیٹے کو گھر لے جانے کی بات کر رہے ہیں۔ عاشق حسین نے افسردگی کے ساتھ کہا، ڈاکٹر صاحب، آپ موت کی تکلیف کی بات کر رہے ہیں، لیکن آپ زندگی کے درد سے واقف نہیں ہیں، کبھی تو غریب رہ کر زندہ رہنے کا تجربہ کر لیجئے، کبھی تو غریب کی طرح مر کر دیکھ لیجئے۔ آپ کو کیا معلوم، غربت کی زندگی اور غربت کی موت کسی میسر سے کم نہیں ہوتی۔ ہمیں ہسپتال سے جانے کی اجازت دیجئے، سرکار پر مزید بوجھ نہیں ڈال سکتے۔ ڈاکٹر نے غصے ہو کر کہا، یہی تو تم لوگوں کی جاہلیت ہے، پہلے جوان بیٹے کو خود ساختہ ڈاکٹروں، حکیموں، پیروں، فقیروں سے علاج کرواتے ہو، موت کے منہ میں دھکیلا، ایک سادہ عام سی بیماری کو اتنا پیچیدہ کر دیا کہ بیچارہ اس دنیا سے رخصت ہو رہا ہے، اب اسے چین سے مرنے بھی نہیں دے رہے، کیا یہ آپ کا فرزند ہے یا دشمن؟ عاشق حسین نے پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے کہا، ڈاکٹر صاحب، اگر یہ چین سے مر گیا تو دنیا والے مجھے چین سے جینے نہیں دیں گے، میرے بیٹے کی دردناک موت میں میری آبرو مندانہ زندگی چھپی ہوئی ہے، ہمارے گاؤں تک بس کا کرایہ 120 روپے ہے اور ایمبولنس والے 6000 مانگ رہے ہیں، بس والے میت کی ٹکٹ نہیں کاٹتے اور نہ ہی مردے کو سیٹ دیتے ہیں، البتہ رستے میں اگر سواری مر جائے تو لاش کو اتارنے کا نہیں کہتے۔
आपने 13 घंटे मजीद जिंदा रहने का कहा है और ये तजहीज़ तकफीन के लिए मुनासिब वक्त है। एम्बुलेंस का किराया आखिरी रसूमात पर खर्च कर लूंगा और बस मैं इंशाल्लाह इसे मौत भी जल्द आ जाएगी। जानकनी के इजाब का दौरानिया भी कम हो जाएगा। डॉक्टर ये सब कुछ सुनकर सुन हो गया, बिना कुछ कहे चल पड़ा। आशिक हुसैन बेटे को टिकटिकी बांधे उस वक्त तक देखता रहा जब तक आंखों में उमड़ते हुए आंसुओं ने उसका चेहरा ढांप न लिया था। इतने में नर्स ने आकर आशिक हुसैन को डिस्चार्ज स्लिप थमाते हुए कहा, बाबा जी आप मरीज को लेकर जा सकते हैं। आशिक हुसैन बोझल दिल और शिकस्त खुर्दा कदमों के साथ गांव की तरफ चल पड़ा। बस में दौरान सफर अब भी वो गाड़ी से कोसों दूर था। वो तजहीज़ तकफीन के पूरे इंतजामात को जहन में तरतीब दे चुका था। आज जुमा मुबारक का दिन था। सुबह के 10 बज रहे थे। उसे उम्मीद थी कि गांव पहुंचते पहुंचते उसके बेटे ने जान दे चुकी होगी। गांव वाले आनन फानन कब्र खोद कर तैयार कर लेंगे। कफन, अर्के गुलाब, सखात का साबुन, मौलवी साहब की जाय नमाज और दीगर तमाम लवाजमात गांव के बाजार में सलाम दुकानदार के पास दस्तयाब होते हैं। उसने उंगलियों पर मोटा मोटा हिसाब लगाते हुए तखमीना 4,500 का निकाला। इसके अलावा कुल तक और बाद में भी फातिहा पढ़ने के लिए आने वाले मेहमानों और दूर दराज के रिश्तेदारों के लिए आटे, दूध, पत्ती, चाय और घी शक्कर का खर्चा उसके हिसाब से कोई 2,500 बन रहा था और तकरीबन इतनी ही रकम उसके पास बची हुई थी जो उसने बेटे की इलाज मुआवजे के लिए घर का आखिरी असासा बैल बेचते हुए खरी की थी। इंसानों से जानवर अच्छे होते हैं, जरूरत के वक्त वो काम आ जाते हैं। इसलिए उसने लंबी सांस लेते हुए सोचा, वरना इंसान तो मुश्किल में मुंह मोड़ लेते हैं और खामखा के लिए अशरफुल मखलूकात बने फिरते हैं, वरना कहां जानवर और कहां इंसान। जूं जूं गांव करीब आता जा रहा था तू तू उसकी परेशानी बढ़ रही थी। उसने जनाजे का वक्त जोहर की नमाज अदा होते ही तय किया था और मगरिब तक सारी रसूमात अदा हो चुकी होंगी। मगरिब पढ़ने के बाद मस्जिद में गांव वालों और मेहमानों को जो खाना उसने देना था उसका इंतजाम उससे नहीं हो पा रहा था। किसी से उधार लेना तो नाक कटने वाली बात थी। चलो फिर चुल्लू भर पानी में डूब मरने का मकाम था। शर्म की बात थी। जिंदगी भर गांव वाले ताना देते कि बेटे को उधार का कफन पहनाया था, मिस्कीनों की तरह जमीन में गाड़ा था, बगैर रसूमात अदा किए जाने के दफनाया थोड़ी जाता है, गाड़ नहीं होता है। उसने शुक्र अदा किया कि उसने मुर्दा बेटे को गांव लाने की बजाय जां बलब बेटे को लाने का फैसला किया, वरना गांव में शलवार भी उतरती और बेटे की बख्शिश भी ना होती। गुलाबो कुम्हार के साथ यही तो हुआ था। बीवी की मौत पर जनाजे के बाद ना मौलवियों में सखात का साबुन बांट सका, ना ही इमाम मस्जिद को जाए नमाज खरीद कर दे सका और ना ही तदफीन के बाद लोगों को खाना खिला सका। मौलवी साहब तो साफ बात करने के आदी थे। उन्होंने तो बरमला कहा था कि गुलाबो कुम्हार की बीवी की बख्शिश नहीं होगी और अगर फिर भी कोई नेकी काम आ गई और बख्शिश हो भी गई तो अजाब कब्र तो ता क्यामत पक्का है। बेचारा गुलाबो कुम्हार
बीवी भी जहन्नमी और वो भी, उन दोनों को जहन्नमी करार दिया गया था। आज तक किसी से आंख मिलाने के काबिल नहीं है। आशिक हुसैन को झुरझुरी सी आ गई और एक मर्तबा फिर अपने आप को दाद दी कि बेटे को जानकनी की हालत में अस्पताल से निकाला, वरना अगर यही पैसे एम्बुलेंस पर खर्च होते तो उसका अंजाम भी गुलाबो कुम्हार जैसा होता और बेटा भी अजाब कब्र सहता। अचानक आशिक हुसैन को जबरदस्त झटका लगा। ड्राइवर ने इतने जोर से ब्रेक दबाई थी कि सड़क पर टायरों के निशानात पड़ गए थे और पहियों के घिसने की करी आवाज भी दूर तक सुनाई दी गई थी, मगर ड्राइवर फिर भी उन 3 कुत्तों को नहीं बचा सका था जो जिनसी कुतिया का ताकुब करते हुए कुतिया समेत चलती बस की जद में आ गए थे। जिन्स की शिद्दत हमेशा हवास छीनती है। मोहब्बत और अकल इसलिए तो एक दूसरे की जिद हैं, आग और पानी हैं, चूहे बिल्ली का खेल हैं। मोहब्बत में जिनसी नाआसूदगी पागलपन तारी करती है, दीवाना बनाती है। मोहब्बत में खुद सुपुर्दगी तितलियों की गोद में सोना है, रंगो नूर में नहाना है। मोहब्बतों में जिस्मानी मिलाप बारिश की मासूम अदा है, कली का चटकना है। बिन जिस्मानी लम्स के मोहब्बत ज़हनी मर्ज है, आसेब है। ब्रेक लगने की शिद्दत से सवारियां एक दूसरे पर लुढ़क गई थी। बस में यकदम से अफरा तफरी मच गई। सवारियों के शोरो गोगा ने आसमान सर पर उठा लिया। 3 कुत्ते, एक कुतिया और आशिक हुसैन का बेटा एक साथ मर गए। उधर 3 कुत्ते और एक कुतिया बस के नीचे आकर कूच कर गए और उधर आशिक हुसैन के बेटे की रूह ऊपर प्रवास कर गई। आशिक हुसैन ने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन पढ़ते हुए रब का शुक्रिया भी अदा कर दिया कि 3 कुत्तों और एक कुतिया के साथ साथ उसके बेटे की जान भी निकाल दी। उसने दिली दिल में इजराइल को भी बड़ी दाद दी। किस चाबुक दस्ती से लोगों की मुश्किलात आसान कर देता है। अगर इजराइल ना होता तो खुदा जाने लोग कैसे जीते। बेटे और कुत्तों के मरने का वक्त और मकाम जैसे उसके ज़हन में नक्श होकर रह गया। कंडक्टर ने जल्दी जल्दी मरे हुए कुत्तों को टांगों से पकड़कर खींचते हुए सड़क के किनारे डाल दिया और बस रवाना हुई। तकरीबन 5 मिनट बाद बस आशिक हुसैन के गांव के स्टॉप पर रुकी। स्टॉप के करीबी घर से चारपाई मंगवाकर आशिक हुसैन ने गांव वालों की मदद से जवान बेटे की लाश चारपाई पर रखी और घर की राह ली। बस उस गांव के वाहिद सवारियों को उतारने के बाद धुआं उगलते हुए और गूं गूं की आवाजें निकालते अगली मंजिल की तरफ रेंगने लगी थी। आशिक हुसैन ने गांव वालों और रिश्तेदारों के हवाले तजहीज़ तकफीन के इंतजाम करते हुए छोटे भाई को सारी नकद रकम भी हाथ में थमा दी। खवातीन के बैन और गांव वालों की बाआवाज़ बुलंद इंतजामात के बारे में बातों के दौरान आशिक हुसैन एक बड़ी बोरी में एक अदद कुल्हाड़ी, तेज धार वाली छुरी और काम वाले मैले और बोसीदा कपड़े रखकर खामोशी के साथ निकल गया। थोड़ी देर बाद वो जाए हादसा पर मौजूद था। सड़क पर वीरानी छाई हुई थी। वो जल्दी जल्दी चारों मरे हुए कुत्तों को टांगों से खींचते हुए सड़क किनारे गन्ने के खेतों में अंदर तक ले गया। बिजली की सी तेजी के साथ उसने चारों कुत्तों को काट कर बोरी में डाला और कपड़ों के ऊपर पहने हुए मैले और खून आलूद मलबूस को उतारकर
माचिस की तीली सुलगा दी। घर दाखिल होकर उसने बड़ी बेटी को गोश्त हवाले करके मैयत का खाना तैयार करने के बारे में अच्छी तरह समझाया और बाहर निकलकर फातिहा के लिए आने वालों में घुल मिल गया। तदफीन भी शान से हुई। 4 पेटी साबुन बांटा गया और आए हुए तमाम मौलवियों में जाए नमाज, सफेद टोपियां और तस्बीहें भी तकसीम की गईं। मगरिब के बाद सारे गांव को मस्जिद ही में छोटा गोश्त खिलाया गया। गरम गरम तंदूरी रोटियों के साथ सब ने पेट भरकर खाया। खूब वाह वाह हुई। सब ने लज्जत की तारीफ की। आशिक हुसैन मुतमिन था कि इंशाअल्लाह मैयत का ऐसा खाना गांव में किसी के बाप ने भी अब तक नहीं दिया होगा और ना ही आइंदा 100 सालों में खिला सकेगा। आशिक हुसैन ने एक भरा हुआ खांचा मौलवी साहब के घर भी भिजवाया। खूब दुआएं हुई और मरहूम को शहीद का दर्जा भी अता हुआ। अगली सुबह फजर पढ़कर भरी मस्जिद में मौलवी साहब ने आशिक हुसैन को मुखातिब किया। भाई आशिक हुसैन, रात को तो बड़ी अजीब बात हुई। मैंने और मुलानी जी ने इकट्ठे एक ही ख्वाब देखा कि तेरा बरखुरदार जन्नत के बागों में चहलकदमी कर रहा है, खुशो खुर्रम है। मैंने तो बस सिर्फ यही देखा, मगर मुलानी जी कह रही थी कि उसे शहीद ने कहा कि अब्बा की हवेली भी वो जन्नत में देख चुका है, जिसकी सफेद मोतियों की चमक दमक आंखों को खीरा करती है। तमाम जमात अश अश कर उठी। आशिक हुसैन जेरे लब मुस्कुराया। उसे पहली मर्तबा निजस कुत्ते की पारसाई के जोर का इल्म हुआ था। वाकई जन्नत का हर रास्ता पेट से गुजरता है और जहन्नुम भूख की पैदावार है। आशिक हुसैन ने दिल ही दिल में उन चारों कुत्तों का शुक्रिया अदा किया कि निजस होने के बावजूद उसकी अना और दीन को कायम रखा। उसके बेटे और उसे जन्नत तक ले जाने का सबब बनने पहली मर्तबा उसके दिल से कुत्तों के लिए दुआ निकली। अगर इन कुत्तों ने आज उसकी पर्दापोशी न की होती तो इंसान तो उसे बरहना कर चुके होते। उसने अपनी जिंदगी में इतने पारसा कुत्ते पहली दफा देखे थे कि कुत्ते भी इतने पारसा हो सकते हैं कि मौलवी को भी ख्वाब आए और मुलानी साहिबा को भी ख्वाब आए। जरूर सोचिएगा। और ये रोटी मेरी तरफ से की बजाय ये दवाई मेरी तरफ से ये ज्यादा अहमियत रखता है, ज्यादा अहम है। अगली खबर पे चलते हैं। अगली खबर यह है कि ऑस्ट्रेलिया की जो विमेन क्रिकेट टीम है उसने इंग्लैंड को शिकस्त देकर वर्ल्ड कप जीत लिया है। जाहिर है उन्होंने जीतना है, उनकी जितनी फिटनेस है। और ऑस्ट्रेलिया तो फिर ऑस्ट्रेलिया है, हमारे वाली वेड़ियां तो नहीं है ना, साहिवाल वाली। अगली खबर पे चलते हैं। अगली खबर जो है वो ये कि रजा डार की वीडियो वो बड़े घर में पहुंच चुकी है। अब ये वीडियो सुना है कि करोड़ों रुपए की बिकेगी और ये डार्क वेब पे दस्तयाब होगी। अब जाहिर है जिनका वीडियोस का धंधा है, मजे की बात है कि लोहा लोहे को काटता है। मुख्यमंत्री के पास अपना स्टूडियो है नंगी फिल्मों का, भाई लोगों के पास अपना है। जजों की जो कमरे हैं वहां पे अलहदा वीडियो कैमरे हैं। वो जो आजम स्वाति 70 साला और उसकी बीवी 70 साला, उसकी वीडियो भाई लोगों के पास है। अभी डार्क वेब पे नहीं आई, उसके भी करोड़ों रुपए मिलेंगे। ये धंधा है तो गंदा, लेकिन धंधा है, बहुत अच्छा है। और जो है ना ये होना चाहिए। इसमें एंटरटेनमेंट भी है, इसमें जो है ना वो फिर नंबर 1 एजेंसी भी है। तो बहरहाल कि जी उनके पास पहुंच गई है ये वीडियो, तो हमारी कोशिश होगी कि जल्द अज जल्द ये मार्केट में आए वीडियो, ताकि जो है ना वो पहले आती थी हाल दिल पर हंसी। अगर गलत पढ़ रहा हूं, मेरा पसंदीदा शेर है, पहले आती थी हाल दिल पे हंसी या हाल दिल पर हंसी, अब किसी बात पर नहीं आती।
اب کسی بات پر نہیں آتی۔ اور جو ہمارے جنرل صاحب ہیں وہ مرقع ہیں، وہ مجموعہ ہے کس کا؟ پاکستان پہ مسلط عفریت ابلیس و دجال کا نمائندہ ہے، جو کسی مذہب، کسی اخلاقیات، کسی آئین و قانون کو نہیں مانتا، جو اللہ سے سرکشی کرتا ہے، غرور و تکبر سے بھرا ہوا ہے۔ خریدا ہے بھائی، جہاز خریدا ہے، لاڈلی ہے بھائی، لاڈلی ہے۔ مخلوق خدا کو کیڑے مکوڑے سمجھ کر ان پہ مظالم کے پہاڑ توڑتا ہے، ظالموں، قاتلوں، دہشت گردوں، انتہا پسند مذہبی جماعتوں اور کرپٹ عناصر کا ساتھ دیتا ہے، غربا کو تکلیف میں دیکھ کر خوش ہوتا ہے، انصاف کا نظام قائم نہیں ہونے دیتا، مایوسی و ناامیدی پھیلاتا ہے، خوف و دہشت پھیلاتا ہے، اور یہ سب کر کے پھر چاہتا ہے کہ اس کو عزت بھی دی جائے، اس کے ترانے بھی گائے جائیں۔ فرعون، نمرود، شداد اور یزید کی جملہ برائیوں کا مرکز جنرل عاصم منیر ہے۔ تمام لوگوں کو اللہ نے ہمیں اپنی آنکھوں سے دکھا دیا کہ ان تمام کی کوئی نہ کوئی خوبی لے کر وہ جنرل کی ذات میں جمع کر دی گئی، کیونکہ جنرل ہم نے پہلے بھی دیکھے، جرنیلوں کی حکومت بھی دیکھی، ڈائریکٹ مارشل لاء بھی دیکھا، میں نے خود مشرف کے ڈنڈے کھائے، میں نے خود مشرف کی جو ہے وہ آنسو گیس جھیلی، لیکن یہ جو کچھ ہوا یا جو کچھ ہو رہا ہے یہ پہلے ملک میں نہیں ہوا۔ جی، فرعون، نمرود، شداد اور یزید کی جملہ برائیوں کا مرکز جنرل عاصم منیر ہیں، مگر مذہب کی آڑ میں خود کو مقدس دیوتا بنا کر پیش کرتا ہے۔ مخلوق خدا تو عاجز ہے، اے اللہ تو ہی اس عفریت سے ملک و قوم کو نجات عطا فرما۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔